Dear 7th class students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hope you will be quite well. प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब पेज 86 पे जाए, 80 पे जाए। आज का जो हमारा मौजू है वो चूँकि अभी हमारी एक्सरसाइज चल रही है, इसी हवाले से यहाँ पे हमारा जो मौजू है दैट इज़ पोलाइट एक्सप्रेशंस। पोलाइट एक्सप्रेशंस यानी जब हम बात करते हैं, जब हम किसी दूसरे से बात करते हैं तो हमें किस तरह से बात करनी है, या हमें कौन सा फ्रेज़ कहाँ पे इस्तेमाल करना चाहिए। यानी इन ऑर्डर in order to be polite when you are speaking English, you need to use these phrases correctly. जब आप दूसरों से बात करते हैं अंग्रेजी बोलते हुए तो आपको ये फ्रेजेस जो है सही सही इस्तेमाल करनी है। मिसाल के तौर पर हम एक्सक्यूज़ का इस्तेमाल करते हैं, यानी एक्सक्यूज़ का इस्तेमाल कर यू से एक्सक्यूज़ मी व्हेन यू वांट टू गो past somebody or to attract somebody's attention you do not know। यानी एक्सक्यूज़ का हम इस्तेमाल करते हैं, यानी जब किसी का तवज्जो अपनी तरफ दिलाना होता है तो हम वहाँ पे हम एक्सक्यूज़ का इस्तेमाल करते हैं। या यहाँ पे एक्सक्यूज़ मी यू टेल मी द वे टू द एयरपोर्ट। एक्सक्यूज़ मी, क्या आप मुझे एयरपोर्ट का रास्ता दिखाओगे? क्या आपको पता है कि एयरपोर्ट का रास्ता कहाँ से जाता है? यानी किसी का तवज्जो दिलाने के लिए हम इसको तो हम जो फ्रेज़ इस्तेमाल करते हैं वो एक्सक्यूज़ में इस्तेमाल करते हैं। यानी इसमें हम यानी जो पोलाइटनेस हम इस्तेमाल करते हैं, यानी जब हम दूसरों से बात करते हैं। या एक्सक्यूज़ मी इज़ एनीवन सिटिंग हियर, ये भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा, सॉरी कहाँ पे इस्तेमाल करें? सॉरी, आई एम सॉरी। सॉरी, आई एम, यू से सॉरी और आई एम सॉरी when you need to apologize for something small। सॉरी, आई एम लेट। मिसाल के तौर सॉरी कहाँ हम इस्तेमाल करते हैं, यानी जब हमें किसी से कुछ माफ़ी मांगनी पड़ती है थोड़ी सी किसी मामूली चीज़ पर, तो उसको सॉरी हम कहते हैं। सॉरी, सॉरी आई एम लेट, सॉरी आई एम लेट, सॉरी आई एम लेट। इस तरह से आई एम सॉरी, आई एम आई एम सॉरी बट डू यू थिंक यू कुड मूव योर कार। इस तरह से दे आई बेग I beg your pardon is a formal expression. I have pardon. I must have picked up the wrong bag by mistake। इस तरह से हम सॉरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। सॉरी, मैंने गलती से ये आपका जो बैग है उठा लिया है। और इस तरह से pardon और सॉरी, pardon और sorry, these are used when you did not hear or understand what somebody said and went to repeat it। यानी ये अल्फाज हम उस वक़्त इस्तेमाल करते हैं जब कोई बात कहता है तो हम वो समझ नहीं पाते या हम सुन नहीं सकते हैं। अगर हमें इस बात को रिपीट कराना होता है तो हम उसको कहते हैं सॉरी, पार्डन, दोबारा इसको रिपीट कीजिए। या सॉरी आई कांट अंडरस्टैंड, मुझे ये बात जो आपने बात कही मैं वो समझ नहीं पाया। पार्डन, कुड यू से दैट अगेन। जैसे पार्डन, क्या आप दोबारा ये बता सकते हैं। It is not polite to say what if you don't hear or understand something। It is not polite to say, ये बात सही नहीं है कि हम उसे कहते हैं इफ़ यू डोंट, यानी हमने आपकी बात नहीं सुनी या हमें समझ नहीं आया। हमें इसे यानी
پولائٹلی ہمیں اس کو کہنا ہے کہ آپ اس بات کو دوبارہ رپیٹ کیجیے. اس طرح سے آئی ایم آفریڈ کا ہم استعمال کرتے ہیں. آئی ایم آفریڈ یوز دا فریز آئی ایم آفریڈ وین یو وانٹ اپولوجائز بیکاز یو ہیو ٹو ٹیل سم بڈی سم تھنگ دیٹ یو مے ناٹ لائک. اس طرح سے ہم آئی ایم آفریڈ کا استعمال کرتے ہیں. آئی ایم آفریڈ دیئر ہیز بین این ایکسیڈنٹ. ہیز دا لاسٹ بس گون. آئی ایم آفریڈ سو. اس طرح سے ہم پلیز کا استعمال کرتے ہیں. پلیز یو سے پلیز وین یو آسک فار سم تھنگ اور آسک سم بڑی ٹو ڈو سم تھنگ. جب آپ کسی کو کچھ کرنے کے لیے کچھ کہتے ہیں تو اس کو ہم کہتے ہیں پلیز could I have the menu, or could I have the menu please, could you post this letter for me please. تو ہم کسی کو کچھ کرنے کے لیے کہتے ہیں تو اس کو ہم پلیز کہتے ہیں. یعنی بات کرنے کا ایک طریقہ ہے, سلیقہ ہے, یعنی کس ڈھنگ سے ہمیں بات کرنا ہے. اس طرح سے تھینک یو کہاں پہ ہم استعمال کرتے ہیں. when somebody gives you something or when you buy something or receive information you are expected to say thank you. یعنی جب کوئی آدمی کوئی چیز آپ کو دیتا ہے یا جب آپ کوئی چیز ریسیو کرتے ہیں یا کوئی انفارمیشن کسی سے ریسیو کرتے ہیں تو آپ اس کو تھینک یو کہتے ہیں, شکریہ. آئی ول کیری یور بیگ. میں آپ کا یہ جو بیگ ہے میں اٹھاؤں. تھینکس شکریہ. یو سے نو تھینکس, تھینک یو, اور نو تھینکس وین یو وانٹ ٹو ریفیوز سم تھنگ. یعنی اگر کوئی آپ کو مدد کے لیے کہتا تو آپ کو نہیں, آپ اس کو کہتے ہیں شکریہ, تو آپ اس کو ورڈ جو استعمال کرتے ہو تھینک یو, بس آپ کا بہت بہت شکریہ. اس طرح سے اب آپ یہاں پہ جو ہے میں آپ کو بتاؤں واٹ ول یو سے ان دا فالوئنگ سچویشن. مثال کے طور پر اب یہاں پہ جملے دیے ہوئے ہیں, آپ کو بتانا ہے یہاں پہ کیا کہیں گے. somebody offers you a cup of tea but you don't want to take it. مثال کے طور پر آپ کو کوئی چائے دیتا ہے, چائے کا آپ لیکن آپ پینا نہیں چاہتے, تو آپ کو اس کو کیا کہیں گے. اس کو کہیں گے نو تھینکس. یعنی اس طرح سے یو وانٹ سم بڈی ٹو لسن ٹو یو. آپ کسی کو یو وانٹ سم بڈی ٹو لسن ٹو یو, یعنی آپ کسی کو اپنی بات بتانا چاہتے تو کہ ایکسکیوز می یو ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ وٹ یو. somebody سے کسی نے کوئی بات آپ کو کہی لیکن آپ کو سمجھ نہیں, آپ کو کیا کہیں سوری could you say again. سوری could you say again. اس طرح سے somebody asks you for a change of 500 rupees but you don't have. sorry I don't have. اس طرح سے you want somebody to pass you the pen which is on the table. could you pass the pen please. You are late. Your teacher asks you why you are late. sorry sir I am late. اس کو ہم سوری کہیں گے. somebody have offered you an apple and you ate it. thank you for an apple. you want somebody to show you the way to the railway station. he will you start the conversation. excuse me could you tell me the way to the railway station. پیارے بچوں یہ تھے یہ آج کا جو سبق. یعنی کس طرح سے ہم جب ہم بات کرتے ہیں, جب ہمیں کسی کو چیز دینا ہے, جب ہمیں کسی کا شکریہ ادا کرنا ہے, جب ہمیں کسی کو اپنی بات بتانی ہے تو کون سے الفاظ ہم پیارے بچوں استعمال کرتے ہیں. تو پیارے بچوں یہ تھا آج کا سبق. انشاءاللہ کل ہم اس کا جو آخری ہے گرامر ورک ہے اس پہ جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.